मेरा नाम नौमान है और मैं हैदराबाद में रहता हूँ। मेरे घर में मेरी बहन और अम्मी हैं। वालिद जॉब की वजह से दुबई में होते हैं और साल में एक दफ़ा पाकिस्तान आते हैं। मेरी बहन स्कूल में टीचर है और मैं बैंक में जॉब करता हूँ। मेरी बहन की उम्र 20 साल है और अम्मी की उम्र 45 साल है और मेरी उम्र 25 साल है। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि घर में बहन और अम्मी के साथ ये काम हो जाएगा। ये बात उन दिनों की है जब कोरोना की वजह से पूरे मुल्क में लॉकडाउन था और सब कुछ बंद था। मेरी बहन का नाम साजिदा है, अम्मी का नाम परवीन है। अब आपको बताता हूँ कि पहले बहन के साथ किस तरह शुरू हुआ। उसके स्कूल बंद थे और वो घर पर होती थी। मैं भी बैंक से जल्दी घर आ जाता था। मेरा रूम ऊपर था। बैंक से आने के बाद मैं अपने रूम में ही रहता था और बाकी टाइम लैपटॉप पर मूवी देखते हुए गुजारता था। लाइफ बहुत बोर गुजर रही थी। कोरोना की वजह से दोस्तों के साथ आउटिंग भी बंद थी तो ज्यादा वक्त घर पर ही गुजरता था। हफ्ते का दिन था और मैं सुबह उठकर नीचे गया तो देखा मामू बैठे हुए थे। मामू को सलाम किया और मामू से खैरियत ली तो मामू बोले, नौमान तुम्हारी नानी की तबीयत बहुत खराब है, मैं परवीन को लेने आया हूँ। अम्मी किचन से नाश्ता लेकर आ गई। अम्मी बोली, नौमान बेटा मैं तुम्हारे मामू के साथ जा रही हूँ। तुम्हारी नानी की तबीयत ठीक नहीं है, मैं 3-4 दिन के बाद आ जाऊंगी। साजिदा भी अपने रूम से बाहर आ गई और उसको भी अम्मी ने बता दिया कि नानी की तबीयत ठीक नहीं है। अम्मी ने हम सब के साथ नाश्ता किया और अपने रूम में चली गई। अम्मी तैयार होकर बाहर आई और बोली, नौमान बहन का ख्याल रखना और घर पर ही रहना। मैं बोला, अम्मी मैं तो घर पर ही रहता हूँ। कोरोना की वजह से अम्मी बोली, ओके बेटा बात समझ रही हो। मेरी नानी और मामू हैदराबाद में रहते थे। मामू और नानी का घर हमारे घर से दूर है। अम्मी हम बहन भाई को समझाकर मामू के साथ चली गई। मैंने चाय का कप लिया और लाउंज में बैठकर टीवी देखने लगा। साजिदा नाश्ता करने के बाद घर के काम काज करने लगी। कोरोना की वजह से हमने मासी को काम से मना कर दिया था। घर के सारे काम अम्मी और साजिदा करते थे। मैं टीवी देख रहा था और साजिदा किचन में काम कर रही थी। साजिदा किचन का काम करके टीवी देखने लगी। साजिदा नाइट ड्रेस यानी ट्राउजर और शर्ट पहनी थी। वो घर में अक्सर इसी ड्रेस में होती थी, लेकिन कभी उस नज़र से उससे नहीं देखा था। वो बगैर दुपट्टे के थी और लग रहा था उसने नीचे से कुछ भी नहीं पहना था। उसके फुटबॉल साफ नजर आ रहे थे। साजिदा ने पिंक शर्ट और ब्लैक ट्राउजर पहना हुआ था। साजिदा टीवी देखते हुए बोली, भाई दोपहर में क्या बनाऊं? मैं बोला, कुछ भी बना लो। और वो बोली, अच्छा अभी तो घर की सफाई कर लूं, फिर सोचती हूँ। ये देखते हुए वो उठ गई। आज मैंने पहली दफा गौर किया तो साजिदा काफी अट्रैक्टिव लगी क्योंकि उसकी शर्ट काफी ऊपर थी और ट्राउजर में से साजिदा की खूबसूरती वाज़ेह नजर आ रही थी। अब मैं उसको दूसरी नजर से देख रहा था। उस वक्त बहन को करने का दिल कर रहा था। मैंने कई दफा अपने दिमाग को इधर उधर करने की कोशिश की, लेकिन दिमाग में बार बार साजिदा की तरफ आ जाता। मैंने सोचा कि ऊपर चलकर कोई ऐसी मूवी देखी जाए जिससे दिल बहल जाए। मैंने साजिदा को कहा कि मैं ऊपर जा रहा हूँ, अगर कोई काम हो तो आवाज दे देना। और ऊपर आकर मैंने लैपटॉप में मूवी लगा ली। मैंने एक इंटरेस्टिंग सी मूवी लगा ली। मूवी देखते ही मेरे हाथ अपनी मर्जी पर आ गए और मैं हाथ की हरकत करने लगा और देखते ही देखते बेपर्दा हो गया और पूरी तरह मैं मूवी देखने में मगन था। मुझे इस बात का पता ही नहीं चला कि साजिदा मेरे रूम का दरवाजा खोलकर मुझे देख रही थी। अचानक मेरी नजर दरवाजे की तरफ गई जहां साजिदा हाथ में झाड़ू लेकर खड़ी थी। उस पर नजर पड़ते ही मैंने जल्दी से अपने आप को संभाला और साजिदा की तरफ पीट करके हुलिया दुरुस्त किया। हड़बड़ाते हुए बोला, साजिदा क्या हुआ, कोई काम है? भाई रूम की सफाई करनी थी। मैं बोला, अगर किसी के रूम में जाओ तो दस्तक करते हैं। साजिदा ने कहा, भाई 2-3 दफा किया था, आप मसरूफ थे इसलिए आवाज नहीं सुनी होगी। मैं शर्मिंदा हो रहा था कि साजिदा ने मुझे ऐसे देख लिया है तो अब वो क्या सोचेगी। मैं बेड से वॉशरूम जाने के लिए उठा तो भाई साहब अभी तक उठा हुआ था, जो कि पर्दों से बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा था। साजिदा बगौर उससे देख रही थी। मैं वॉशरूम चला गया और फारिग होकर वॉशरूम से बाहर निकल आया। साजिदा कमरे को झाड़ू दे रही थी और उस पर नजर पड़ते ही फिर नीचे से मेरा तो ये सलामी देने लगा। अभी मैं नजारों में ही मगन था कि साजिदा मेरी तरफ मुड़ी और उसकी नज़र फिर उसी जगह पर थी। उसने कहा, भाई आप नीचे चले, मैं आपके कमरे की सफाई करके आती हूँ।
میں نیچے آ گیا اور ٹی وی آن کر لیا اور اب یہ سوچ رہا تھا کہ اتنے میں ساجدہ بھی اوپر سے نیچے آ گئی۔ وہ بالکل نارمل تھی، اس کے اندر سے کہیں بھی یہ نہیں لگ رہا تھا کہ ابھی کچھ دیر پہلے اس نے اپنے بھائی کو اس حالت میں دیکھا ہے، اور وہ بھی ہاتھ کا کام کرتے ہوئے۔ جب میں نے اس کو نارمل دیکھا تو میں بھی نارمل ہو گیا۔ ساجدہ کام ختم کر کے میرے سامنے صوفے پر بیٹھ گئی اور بولی بھائی پانی پلا دیں۔ میں اٹھا اور فریج سے پانی نکال کر اس کو پانی پلا دیا۔ پانی دیتے ہوئے میری نظر اس کے نشیب و فراز پر تھی، جو قریب سے دیکھنے سے اور واضح پتہ چل رہے تھے۔ مجھے اس طرح دیکھتے ہوئے ساجدہ بولی بھائی کیا دیکھ رہے ہو؟ میں گھبرا کر بولا نہیں کچھ نہیں۔ ساجدہ نے گلاس دیا اور بولی اب یہ بتائیں کھانا کیا بنا دوں؟ وہ کہنے لگی اچھا دیکھتی ہوں فریج میں کیا رکھا ہے۔ وہ صوفے سے اٹھ کر میرے سامنے سے گزری اور اس کی طرف دیکھتے ہی میرے سوتے ہوئے بھائی نے انگڑائی لینا شروع کر دی۔ میں اس صورتحال سے پریشان تھا کہ آج یہ کیا ہو رہا ہے۔ ساجدہ اس فریج کو دروازہ کھولے کھڑی تھی۔ میں اٹھنے لگا تو ساجدہ بولے بھائی ذرا میری مدد کر دیں، یہ گوشت کا پیکٹ فریزر میں سے نہیں نکل رہا۔ میں ساجدہ کے پیچھے گیا، اس کو کہا تم ہٹو میں نکال دیتا ہوں۔ ساجدہ بولی بھائی آپ بس تھوڑا سا زور لگا لیں نکل جائے گا۔ میں اس کے پیچھے کھڑا ہو گیا اور فریج کے اندر سے گوشت کا پیکٹ نکالنے کی کوشش کرنے لگا۔ تھوڑی سی کوشش کی بعد گوشت کا پیکٹ نکل آیا اور وہ سیدھی ہو گئی اور میں نیچے ہوا تو اس کی نظریں وہیں پر تھی جو اٹھ گیا تھا۔ ساجدہ دیکھتے ہی بولی بھائی آپ اس کو پانی میں ڈال دیں، جب تک یہ نرم ہو جائے تو میں پھر کھانا بنا دیتی ہوں، اور ہاں میں نہانے جا رہی ہوں، آپ یہی رکنا میں نہا کر آتی ہوں۔ میں بولا ٹھیک ہے نہا لو۔ میں ٹی وی دیکھ رہا تھا، وہ اپنے روم میں چلی گئی اور میں ٹی وی دیکھنے لگا، لیکن میرے دماغ تو ساجدہ کی طرف تھا۔ اب مجھے لگ رہا تھا کہ ساجدہ کو بھی اسی خیال میں اچھا لگ رہا ہے اور میں بھی ساجدہ کے سامنے کرنے کے بارے میں سوچنے لگا، کیونکہ ساجدہ کا رسپانس ہی ایسا تھا۔ ساجدہ کے خیال سے ہی میں جھوم جاتا تھا۔ گھر میں خوبصورت بہن ہو اور وہ بھی اکیلی ہو پھر تو ایسا ہی ہوتا ہے۔ میں انہی خیالوں میں گم تھا تو ساجدہ کی آواز آئی بھائی، اور جب میں پیچھے مڑ کر دیکھا تو میری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ اس سے پہلے میں نے ساجدہ کو اس حالت میں نہیں دیکھا تھا۔ ساجدہ نے سفید شرٹ جو بہت ہلکی تھی، جس کو اس نے گیلے وجود پر پہن لیا تھا، اونچی شرٹ اور گلابی پاجامہ، مجھے ایسے دیکھتے ہوئے بولی بھائی کیا ہوا، کیا دیکھ رہے تھے؟ تو میں جیسے ہی ہوش میں آتے ہوئے بولا نہیں کچھ نہیں، بس اچھی لگ رہی ہو اس ڈریس میں۔ ساجدہ خوش ہوتے ہوتے اچھا بھائی آپ کو یہ ڈریس اچھا لگا؟ میں بولا تم پر یہ ڈریس تو بہت سوٹ کر رہا ہے۔ ساجدہ نے چاروں طرف گھوم کر مجھے ڈریس دکھایا اور پھر بولی بھائی اب میں کھانا بنا لوں، آپ کچن میں آ جائیں اور میری مدد بھی کر دیں۔ تو میں بھی بس یہی چاہتا تھا کہ بس ساجدہ کو ہی دیکھتا رہوں۔ آج تو ایسا لگ رہا تھا کہ ساجدہ کا بھائی سے کرنے کا بہت موڈ تھا۔ پھر وہ کچن میں چلی گئی۔ جب میں کچن میں گئی تو ساجدہ گوشت دھو رہی تھی۔ میں بولا مدد کرنی ہے؟ کہنے لگی ابھی بتاتی ہوں۔ وہ گوشت دھو رہی تھی۔ خوبصورت ڈریس میں سے اس کے نشیب و فراز الگ ہی نظارہ دے رہے تھے۔ اچانک ساجدہ بولی بھائی یہ میری شرٹ کی آستانے اوپر کر دیں۔ میں ساجدہ کے پیچھے گیا اور دونوں آستانے اوپر کر دی۔ وہ بولی شکریہ۔